1847 में एक आयरिश आर्टिस्ट जेम्स मखोनी ने आयरलैंड के हालात की कुछ इस तरह से पिक्चर खींची। आयरलैंड की गलियां लोगों की लाशों से भरी हुई थीं। माएं अपने भूखे बच्चों को सीने से लगाए रोटी के चंद टुकड़ों के लिए भीख मांग रही थीं। हर तरफ गरीबी, भूख, मायूसी और मौत के साए मुंडला रहे थे। आयरिश पोटैटो फैमिन, या जिसे ग्रेट हंगर भी कहा जाता है, सिर्फ 7 सालों में 10 लाख आयरिश लोगों की जान ले चुका था। पूरे आयरलैंड की 11% आबादी इस फैमिन के नतीजे में मौत के मुंह में चली गई। ये इतना बड़ा डिजास्टर था कि आज की डेट तक आयरलैंड की आबादी रिकवर नहीं हो सकी। इस कहत के गुजरने के बाद भी कई 100 साल तक आयरलैंड एक गरीब और बैकवर्ड कंट्री ही रहा। मगर आज अगर आप दुनिया के अमीर तरीन कंट्रीज की लिस्ट देखें तो आयरलैंड आपको दूसरे नंबर पर नजर आएगा। आयरलैंड को दुनिया की सबसे एजुकेटेड, अमीर और हैप्पीएस्ट नेशन कहा जाता है। आयरलैंड की इकॉनमी इतनी स्पीड से ग्रो कर रही है कि चंद सालों में आयरलैंड दुनिया का अमीर तरीन कंट्री बन जाएगा। लेकिन आयरलैंड के पास ना तो नॉर्वे और कतर की तरह ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स के ऑयल रिजर्व हैं, ना ही इसके पॉपुलेशन सिंगापुर या लग्जमबर्ग की तरह छोटी है, और ना ही इसे स्विट्जरलैंड की तरह कोई तारीखी एडवांटेज मिला है। तो फिर ये इतनी बड़ी ट्रांसफॉर्मेशन कैसे हुई? भूख और मौत के साए से निकलकर आज आयरलैंड इतना अमीर कैसे बना? ये सब बातें जानते हैं आज की इस वीडियो में। चलते हैं 19वीं सदी में, जब आयरलैंड में जिंदगी इंतहाई मुश्किल थी। इस वक्त आयरलैंड ब्रिटिश एम्पायर के कंट्रोल में था, जो इससे अच्छा खासा एक्सप्लॉइट करती थी। आयरलैंड के लोगों को सेकंड क्लास सिटीजन के तौर पर ट्रीट किया जाता था। आयरलैंड की 90% इकॉनमी एग्रीकल्चर पर डिपेंडेंट थी, और आयरलैंड की 80% ज़मीन पर सिर्फ एक ही चीज़ उगाई जाती थी, और वो थी पोटैटो, जिसे हम आलू भी कहते हैं। 17वीं सदी में आयरलैंड पोटैटो कल्टीवेट करने वाला यूरोप का पहला रीजन था। यही आलू वो चीज़ थी जिसकी वजह से आयरलैंड की आबादी पूरे यूरोप में सबसे तेज़ी से बढ़ रही थी। सन 1700 में आयरलैंड की आबादी 3 मिलियन यानी 30 लाख थी, और ये 100 सालों में बढ़कर 5 मिलियन हो गई। और फिर कहत आने से पहले 1840 में आयरलैंड की पॉपुलेशन 8 मिलियन तक जा पहुंची। सिर्फ 150 साल में 266% का पॉपुलेशन ग्रोथ रेट, और इसकी एक ही वजह थी, और वो था पोटैटो। आलू की 1 एकड़ की फसल और गाय का दूध एक पूरी आयरिश फैमिली को पालने के लिए काफी था। और क्योंकि ये बड़ी आसानी से कहीं भी उगाया जा सकता था, और वो भी काफी बड़ी क्वांटिटी में, तो ये बहुत जल्द आयरलैंड की हर फैमिली का मेन फूड सोर्स बन गया। यही चीज आयरलैंड के लिए एक बहुत बड़ा खतरा बनने वाली थी। आयरलैंड की सारी आबादी सिर्फ एक खाने पर डिपेंडेंट हो चुकी थी। और इसीलिए जब 1845 में आयरलैंड में कहत पड़ा और आलू की फसलें तबाह होना शुरू हुई, तो लाखों के हिसाब से लोग मरना शुरू हो गए। आप लोगों को शायद अंदाजा नहीं है कि ये कितनी बड़ी ट्रेजेडी थी, और अभी तक आयरलैंड इसके इफेक्ट से बाहर नहीं निकल सका। मैं आपको एक एग्जाम्पल से समझाता हूँ। 1840 में आयरलैंड की आबादी थी 8 मिलियन। 1845 में आयरलैंड में जबरदस्त फेमिन आया, जिसकी वजह से पोटैटो की करीबन 40% फसलें तबाह हो गईं। और एक साल बाद यानी 1846 में आलू की सारी फसलें तबाह हो चुकी थीं। आप अंदाजा करें कि आपके पास खाने की एक ही चीज हो और वो बिल्कुल खत्म हो जाए तो क्या हशर होगा। इस सारे अरसे में ब्रिटिश एम्पायर ने आयरलैंड की बिल्कुल भी कोई मदद नहीं की। सिर्फ 10 सालों में यानी 1845 से 1855 के दरमियान आयरलैंड की आबादी में से 30 लाख लोग कम हो गए। इस 30 लाख में से 10 लाख लोग भूख और बीमारी से मर चुके थे, जबकि बाकी 20 लाख लोग आयरलैंड छोड़कर अमेरिका की तरफ भाग गए। इतनी बड़ी इमिग्रेशन अमेरिकन हिस्ट्री में कभी नहीं हुई थी, और इसीलिए 1860 में अमेरिका में 81% इमिग्रेंट्स आयरिश थे। ये इतना बड़ा लॉस था कि 200 साल गुजरने के बावजूद अभी तक आयरलैंड इस पॉपुलेशन गैप को दोबारा फिल नहीं कर सका। इसीलिए आयरलैंड आज यूरोप और दुनिया का वो अकेला कंट्री है जिसकी करंट पॉपुलेशन 1840 की पॉपुलेशन से बहुत कम है। फेमिन तो 6-7 सालों में खत्म हो गया, मगर आयरलैंड के हालात खराब से खराब तर होते गए। 1922 में आयरलैंड ने ब्रिटिश एम्पायर से आज़ादी हासिल कर ली, मगर 10 साल बाद ही इसे एक बहुत बड़ा दचका पहुंचा, जब 1932 में ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन आया। आयरलैंड पहले ही बाकी दुनिया से कट ऑफ था, और ब्रिटेन से इसके रिलेशंस वैसे ही ठीक नहीं थे, जिसकी वजह से इसकी इकॉनमी ज़बरदस्त क्राइसिस का शिकार हो गई। इस ग्रेट डिप्रेशन में पूरी दुनिया की इकॉनमी तबाह हो गई थी, सिवाय एक कंट्री के, और वो था सोवियत यूनियन। सोवियत यूनियन नेशनलाइजेशन और प्रोटेक्शन पॉलिसीज की वजह से इंटरनेशनल बैंकिंग से कट ऑफ था, और इसीलिए इस क्राइसिस में इसे कोई खास फर्क नहीं पड़ा। आयरलैंड के लीडर्स ने सोवियत यूनियन की एग्जाम्पल को आयरलैंड में कॉपी करना शुरू किया। बड़ी बड़ी कंपनीज को नेशनलाइज किया गया, इंपोर्ट को बंद किया गया, ताकि लोकल इंडस्ट्री को बचाया जा सके। मगर इस सब का आयरलैंड की इकॉनमी पर बहुत बुरा असर पड़ा।
آئرلینڈ کے پاس اپنے کوئی نیچرل ریسورسز تو تھے نہیں اور نہ ہی باقی یورپ کی طرح آئرلینڈ میں کوئی بڑی انڈسٹری تھی، اسی لیے امپورٹ بند کرنے سے را مٹیریل کی مزید شارٹیج ہو گئی اور صرف 10 سالوں میں حالات اتنے زیادہ خراب ہو گئے کہ 5 لاکھ اور آئرش آئرلینڈ چھوڑ کر بھاگ گئے۔ ورلڈ وار 2 کے بعد جہاں باقی یورپ ترقی کر رہا تھا لیکن آئرلینڈ غریب سے غریب تر ہوتا گیا، لیکن یہ سب اب بدلنے والا تھا۔ 1960 میں آئرلینڈ کے پرائم منسٹر شان لیموس نے مشہور آئرش اکانومسٹ ٹی کے وٹ ٹیکر کے ساتھ مل کر فیصلہ کیا کہ اب فائنلی اکنامک پالیسیز کو بدلنا پڑے گا۔ دونوں نے مل کر ایک ڈیولپمنٹ پلان بنایا جو آئرلینڈ کی تقدیر بدلنے والا تھا۔ آئرلینڈ میں نیشنلائز کی گئی کمپنیز کو دوبارہ پرائیویٹ کر دیا گیا، فورن انویسٹمنٹ لانے کے لیے باہر کی کمپنیز پر سے ٹیکس ریکوائرمنٹس ختم کر دی گئی، امپورٹس کھول دی گئیں اور سب سے بڑا کام یہ کیا گیا کہ ایک فری زون بنایا گیا جہاں پر موجود کسی کمپنی سے کوئی ٹیکس نہیں لیا جاتا تھا۔ آئرلینڈ نے سارے بڑے بزنس مین سے پیسہ اکٹھا کر کے اس فری زون میں ایک ایئرپورٹ بھی بنایا تاکہ اس انڈسٹریل ایریا کو باقی دنیا سے کنیکٹ کیا جا سکے۔ اس زون کو شینن فری زون بھی کہا جاتا ہے اور یہ دنیا کا پہلا ماڈرن فری ٹریڈ زون مانا جاتا ہے۔ صرف 6-7 سالوں میں ان پالیسیز کا آئرلینڈ کی اکانومی پر زبردست افیکٹ ہوا۔ جہاں باقی سارے یورپ میں بزنس مین بڑھتے ہوئے ٹیکسز سے پریشان تھے، وہیں آئرلینڈ زیرو ٹیکس پالیسی کی وجہ سے انہیں جنت لگنے لگا۔ ان کمپنیز میں انٹل اور ڈبیئرز بھی شامل تھے۔ اکنامک سکسیس کے بعد آئرلینڈ نے فیصلہ کیا کہ نیکسٹ ٹارگٹ ہے یورپین اکنامک الائنس میں شامل ہونا۔ اسی دوران 1967 میں آئرلینڈ نے پورے ملک میں فری ایجوکیشن اسکیم انٹروڈیوس کروائی۔ انڈر گریجویٹ تک ہر اسٹوڈنٹ کے لیے ایجوکیشن مفت تھی، ایون کہ سیکنڈری اسکولز کی بکس تک کا خرچہ گورنمنٹ ہی دیتی تھی۔ آہستہ آہستہ آئرلینڈ کے حالات بدلنا شروع ہو رہے تھے، مگر پھر 1970 میں آئرلینڈ کو ایک اور دھچکا لگا۔ 1970 میں عرب اسرائیل وار کے بعد لگنے والی آئل سینکشنز کی وجہ سے یو کے اور پورے ویسٹرن ورلڈ کی اکانومیز بری طرح ہل گئیں، بینکس ڈیفالٹ کر گئے، انڈسٹریز بند ہو گئیں اور ان امپلائمنٹ بڑھ گئی۔ مگر اس دفعہ آئرلینڈ ایسے کسی کرائسس سے نمٹنے کے لیے تیار تھا۔ آئرلینڈ نے اپنے آپ کو باقی یورپ کے مقابلے میں فیوریبل بنانے کے لیے کچھ اور لاز پاس کیے۔ انکم ٹیکس 20% سے کم کر کے 10% کر دیا گیا، امپلائیز کو ہائر اینڈ فائر کرنا آسان کر دیا گیا۔ جہاں باقی یورپ میں بزنسز اور نوٹس پیریڈ جیسی ریکوائرمنٹس پوری کرنی پڑتی تھی، وہیں آئرلینڈ میں ایسی ساری ریکوائرمنٹس ہٹا دی گئیں اور اس کے نتیجے میں کمپنیز کی نظر میں آئرلینڈ ایک بزنس فرینڈلی کنٹری کے روپ میں سامنے آنے لگا۔ اگلے 20 سالوں میں آئرلینڈ ٹرانسفارم ہو چکا تھا، غربت کے سائے چھٹ رہے تھے اور بلینز آف ڈالرز آئرلینڈ میں آ رہے تھے۔ لیکن اس سے بھی زبردست چیز ہوئی 1993 میں جب یورپین یونین نے سنگل مارکیٹ اناؤنس کر دی، جس کے بعد سے آئرلینڈ لیٹرلی پوری دنیا کے لیے اوپن ہو گیا۔ ٹیکس فری پالیسیز، فرینڈلی انوائرمنٹ اور زبردست لا اینڈ آرڈر سچویشن کی وجہ سے ساری دنیا سے بڑی بڑی کارپوریشنز آئرلینڈ میں اپنے آفیسز سیٹ اپ کرنے لگی۔ فارن انویسٹمنٹ اتنی زیادہ تھی کہ صرف 10 سالوں میں 1990 سے 2000 کے درمیان آئرلینڈ میں فارن انویسٹمنٹ 2.2% سے 49.2% تک چلی گئی۔ اتنی کمپنیز کے آنے سے بہت زیادہ جابز کریٹ ہونا شروع ہو گئیں، ٹیکسز کم تھے، سیلریز زیادہ تھیں، لوگوں کی پرچیزنگ پاور بڑھتی گئی، لوگ پیسہ خرچتے گئے، اکنامک ایکٹیویٹی بڑھتی گئی، ڈیمانڈ کریٹ ہوتی گئی اور کمپنیز آتی گئیں اور ایک زبردست انویسٹمنٹ لوپ بن گیا۔ گورنمنٹ کے پاس اتنا پیسہ اکٹھا ہو گیا کہ اس نے انفراسٹرکچر اور ویلفیئر پہ کھلی سپینڈنگ شروع کر دی۔ سن 2007 تک آئرلینڈ یورپ کا تیسرا امیر ترین کنٹری بن چکا تھا۔ آئرلینڈ کی پر کیپیٹا انکم برٹن سے 40% زیادہ تھی۔ جی ہاں، وہی برٹن جس نے 150 سال تک آئرلینڈ پر حکومت کی تھی، اب اس سے بہت زیادہ غریب تھا۔ یہ ہوتا ہے انتقام۔ کاش انڈیا اور پاکستان بھی ایسے برٹن سے انتقام لیتے۔ آئرلینڈ کی سٹوری میں ایک امید ہے کہ حالات جتنے بھی خراب ہو جائیں، دیر از آلویز اے وے اپ۔ غریبی کسی کا مقدر نہیں، ایمانداری، محنت اور پلاننگ سے کیسے بھی حالات بدلے جا سکتے ہیں۔ آج آئرلینڈ پوری دنیا کے لیے ایک ٹیکس ہیون ہے۔ 2015 میں ایپل نے $300 بلین کے ایسٹس امریکہ سے آئرلینڈ ٹرانسفر کیے تاکہ ٹیکس کو اوائڈ کیا جا سکے۔ ایجوکیٹڈ ورک فورس، زبردست انفراسٹرکچر اور لو کرائم ریٹ وہ فیکٹرز ہیں جن کی وجہ سے آئرلینڈ دنیا کے سارے بزنس مین کے لیے بہت اٹریکٹیو ہے، اور یہی اٹریکٹیونیس اسے بہت جلد دنیا کا سب سے امیر ترین کنٹری بنا دے گا۔ امید کرتے ہیں ہماری یہ آج کی ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آپ کے لائکس اور کمنٹس کرنے کا بے حد شکریہ۔